अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन ला सय्यमा अबुल फज़ल अब्बास या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फुतुर्स का प्रोग्राम आप सब के लिए करबला मौला से पैवस्तगी का सबब है। रोज़ाना करबला से मुखातिब होने के लिए इमाम हुसैन 4 टीवी के प्रोग्राम फुतुर से आप मुर्तबित हो सकते हैं ताकि अपनी आवाज़ मौला तक पहुंचा सकें और मौला से मुखातिब होकर अपनी तमन्नाएं मौला तक पहुंचा सकें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है। करबला की तरफ रुख करके झुक के मौला को सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसीय्यीन, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैका या सुकाए मासूमा, अस्सलामु अलैका या बकियतुल्लाह। मौला आप जानते हैं, मौला इज़्न ज़ियारत अता करे मौला। मौला अपने दर की बार बार ज़ियारत अता करे मौला। जब तक जिंदगी है बार बार अपने दर की ज़ियारत मेरे नसीब में लिख दे मौला। आप भी मेरे लिए दुआ कर दें प्लीज़। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं, जल्द करबला आना नसीब हो, दुनिया आखिरत अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ हो, सदा आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है। करबला की तरफ रुख करके झुक के मौला को सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अल्लाह सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम से आपकी वाबस्तगी हमेशा कायम व दायम रहे, सदा आबाद रहें। तवस्सुल अहले बैत अलैहिस्सलाम का इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से वाबस्तगी के ज़रिए से कामयाबी हासिल करनी है। अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहिए। दीन और दुनिया हर चीज़ इनके दर से वजूद पाती है। और अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्तगी के ज़रिए ही हम कामयाब हो सकते हैं। कोशिश हरदम रहनी चाहिए
अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबलाई मोहल्ला में आपकी आवाज़। या अली मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। वालेकुम अस्सलाम। करबलाई मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है। मौला को सलाम पेश कीजिए। या अबा अब्दुल्ला, अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन व सय्यदुल वसीयीन, अस्सलाम वालेकुम या फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदुन निसाइल आलमीन, या मौला या गाज़ी अब्बास अलमदार, या सक्काए सकीना, आप पर लाखों दुरूद व सलाम हो। सलाम अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास अलमदार, सलाम अलैकुम या गरीबुल गुरबा, सलाम अलैकुम या इमाम ज़माना, या साहिब अमर असर व ज़मान, सलाम अलैकुम या साहिब असर व ज़मान, अलमान अलमान अलमान। या मौला या आका, मेरी माँ मुसलमानों को सेहत व सलामती अता करें और मेरे भाई की परेशानियाँ दूर करें, परवरदिगार, और हमारे बच्चों को इस काबिल करें, हमें इस काबिल करें, हम आपके दर पे आए मौला। और एक बच्ची बीमार है, भूले जा रहा, उसकी ज़िंदगी सेहत और सलामती और सही रहे। खुदावंद मुताल आपकी सब दुआएं कबूल फरमाए, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। खुदावंद मुताल हमेशा ये शरफ़, ये बरकत, ये मार्फत अहले बैत अलैहिस्सलाम आपके नसीब में लिखे रखे, सदाबाद रहें। अस्सलामु अलैकुम। हेलो। अस्सलामु अलैकुम। हेलो। अस्सलामु अलैकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबलाई मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश कीजिए। सलाम पेश करना है। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्ला, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलाम अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन। मौला, जनाब मुस्लिम की शहादत करीब है, मैं आपको पुरसा पेश करना चाहती हूँ जनाब मुस्लिम का, और मैं दुआ करती हूँ कि मेरी सारी मुश्किलें परेशानियाँ दूर हो जाएं। बार बार हमें करबला आने नसीब हो, बार बार मेरी पूरी फैमिली को, मुझे, और जितनी भी हमारी जायज़ हाजात हैं परवरदिगार की बारगाह में, वो सारी मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के सदक़े में से, गाजी अलैहिस्सलाम के सदक़े से, सबके सदक़े से जो है वो सारी दुआएं हमारी कबूल हो और हमारी सारी मुश्किलें परेशानियां दूर हो। जो है मौला आप सब जानते हैं, आपको सब पता है, हमें तो आपको बताने की कुछ जरूरत नहीं है। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं, सदा आबाद रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है, करबला की तरफ रुख करके झुक के मौला को सलाम पेश कीजिए। सद शुक्र मालिक तेरा। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसीयीन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम या अबुल गौस, अस्सलामु अलैकुम या बकियतुल्लाह फिल अर्ज़। परवरदिगार तमाम तारीफ़ें तेरे लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के साथ एक तस्वीर। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का, इमाम ज़माने के ज़हूर में ताज़ील फरमा। परवरदिगार हमारे गुनाहाने कबीरा सगीरा को माफ़ फरमा दे, हमें मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत नसीब फरमा, हमारी तमाम हाजात को जल्द से जल्द कबूल फरमा के पैसा नसीब फरमा। इल्तिमास दुआ भाई नाइब ज़ियारत रहिएगा मौला की बारगाह में। इंशाअल्लाह ज़रूर, सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें, और ये आपका अहले बैत अलैहिस्सलाम से तवस्सुल हमेशा जारी और सारी रहे। अस्सलामु अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम। करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है, झुक के करबला की तरफ रुख करके मौला को सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन व सय्यदुल वसीयीन, अस्सलामु अलैकुम या फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न सय्यदुल वसीयीन। अल्लाह मेरा आप पे लाखों करोड़ सलाम, सलाम पहुंचने में मैं जरूर किससे बोला, मुझे अपने दर से अपने
ایسی کبھی بھی دور مت کیجیے گا. خدا تو موبائل وسیلہ ہے. خدا کا بچنے کا موقع ہی راستہ ہے، ایسا راستہ شاید سب کوئی بتا ہی نہیں سکتا. تو اس کے بعد سلام اپنے دلوں میں قبول کیجیے. سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کربلا محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید الوسیین امام زمانہ. آپ مجھے کتاب میں شمار کریں مولا. آپ مجھے اپنے پاس مجھے اپنی زیارت کرنا. میری آنے کی جلد میری آنے کی شادی ہو جائے. میرے ماموں کا بیٹا میری آنے پھوپھو کو نیک خدا کرے. میرے ماموں اور نانا اور بابا کی نصرت فرمائے. میرے آنیا پھوپھو کو نیک خدا کرے. میرے آنیا ماموں کو بیٹا عطا فرمائے. میری مما کی وش پوری کر دے. میرے بابا کے کاروبار میں برکت فرمائے. میری آبا جی کی تمام ایجاد پوری کر دیں. یا وجیہا عند اللہ وشوالنا عند اللہ یا امام منتظر اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعلی الفضل. سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں. خداوند متعال آپ کو ہمیشہ مذہب اہل بیت، مذہب حقہ پر قائم و دائم رکھے، اور یہ آپ کا مودتوں کا سلسلہ اہل بیت علیہ السلام سے جاری و ساری رہے. خداوند متعال اپنے چاہنے والوں کو وابستہ رکھتا ہے اپنے در سے، اپنے اس گھر سے جس کو اس نے اپنی محبت کا خزینہ بنایا ہے. اور اہل بیت علیہ السلام سے وابستگی ہماری اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اخلاص اور دین خداوندی پر ثابت قدم رہنے کی دلیل ہے. محتاجی کیسی بھی ہو بری ہوتی ہے، اور اہل بیت علیہ السلام سے ہمیشہ وابستگی رہنی چاہیے. دل کی دھڑکنوں میں، الفاظوں میں ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کی وابستگی. دوستان وابستہ رہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کربلا محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے. مولا کو سلام پیش کریں بیٹا. السلام علیکم عبداللہ حسین. السلام علیکم فاضل عباس. مولا مجھے در پر جلدی بلائے گا. میں آپ کو بہت یاد کرتی ہوں. مولا آپ کی مشکلات حل فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں. خداوند متعال یہ وسیلہ یہ توسل آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رکھے. جلد کربلا آنا نصیب ہو.
کربلا سے وابستگی کے لیے خالد حسین صاحب، تنویر رضا صاحب نے لکھ کر بھیجا، سلام یا حسین علیہ السلام، سلام یا عباس علمدار علیہ السلام۔ فاطمہ بطول الہی آمین۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، جھک کے کربلا کی طرف رخ کر کے مولا کو سلام پیش کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ السلام علیکم یا ابا عبد الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین سید الواسعین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا ابو الفضل العباس علیہ السلام، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، الامان الامان الامان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین علیہ السلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے میرے مولا، میرے آقا حسین، مولا ہم آپ کی بارگاہ میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں، مولا ہمارا سلام قبول کیجیے، مولا ہم آپ کے کرم کے منتظر ہیں، مولا اپنا کرم کر دیجیے، ہماری مشکلوں کو حل کر دیجیے، مولا ہماری پریشانیوں کو مولا دور کر دے، مولا ہمارے رزق میں برکت پیدا کر دے، مولا میری تعداد مولا صحت و تندرستی ہو دے، مولا ان کی پریشانیوں کو مولا دور کر دے، مولا شہزادہ علی اصغر کے سکتے مولا انہیں صاحب اولاد کر دے، مولا ہماری پریشانیوں کو مولا دور کر دے، ہم بہت پریشان ہیں، مولا ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، اپنی مشکل کشائی کا واسطہ رکھ، مولا ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، مولا میری بہن کے مولا نیک نصیب کر دے، مولا ہمیں جلد سے جلد مولا کربلا آنے کی توفیق دے، مولا ہمیں زمانہ کا ضرور مولا جلد سے جلد کر دے۔ اللہم اجل ولی کل فرج، اللہم اجل ولی کل فرج۔ بھائی ہمارے لیے دعا کرے، التماس سے دعا بھائی ہمارے لیے خصوصی مولا ہمیں صاحب اولاد کر دے، مولا ہماری پریشانیوں کو مولا دور کر دے۔ الہی آمین۔ صدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں، خداوند متعال آپ کے گھر کی جو مشکلات ہیں حل فرمائے، اور اہل بیت علیہ السلام سے وابستگی ہمیشہ آپ کی جاری و ساری رہے، اور اہل بیت علیہ السلام اپنا کرم آپ کی شامل حال رکھیں۔ مومنین وابستہ ہیں اہل بیت علیہ السلام سے، یہ وابستگی اللہ کی عطا ہے۔ ذی الحجہ کا مہینہ، حج کا مہینہ، حج کوشش کا مہینہ، کوشش ایسی جو اللہ کی طرف ہو، اہل بیت علیہ السلام کے سبب سے، اور انسان کوشش ہی کر سکتا ہے۔ تنویر رضا صاحب نے لکھا التماس دعا، شبیر حسین صاحب نے لکھا الہی آمین۔ فاطمہ بطول مولا ہماری دعاؤں کو قبول کر لیں۔ سید سبحان بے شک، سید سبحان الہی آمین۔ عرفیہ تالپور السلام علیکم یا علی مدد۔ وعلیکم السلام مولا علی علیہ السلام مدد۔ سید سبحان بے شک، عرفیہ تالپور سلام یا مولا حسین علیہ السلام۔ شبیر حسین بچوں کی کامیابی کے لیے دعا کرنا۔ عرفیہ تالپور سلام یا غازی عباس علیہ السلام۔ عرفیہ تالپور لبیک یا مولا حسین علیہ السلام۔ فاطمہ بطول مولا ہم آپ کے کرم کے منتظر ہیں مولا۔ شبیر حسین مرحومین کے لیے دعا مغفرت کرنا جناب، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے۔ عرفیہ تالپور لبیک یا غازی عباس علیہ السلام۔ عرفین تالپور
قمر النساء تالپور، ازمین تالپور، فیصل تالپور، فیاض تالپور، اکبر تالپور، فرمان تالپور، ہماری پوری فیملی کے لیے التماس دعا، سب سلامت رہیں، عرفین رضا، تنویر رضا، الہی آمین۔ سید سبحان، مولا جی مجھ پہ اپنی نظر کرم فرما دیں، میرے مولا علیہ السلام جی مجھے اپنے زائرین میں معرفت کے ساتھ شمار فرمائیں، مجھے اپنے روضہ اقدس پہ بلائیں میرے مولا علیہ السلام جی۔ توبہ دے دی، ماشاءاللہ۔ شبیر حسین، دل کی مجید بنا کر بھیجی، شبیر حسین، الہی آمین۔ خاضر، التماس دعا، صداقت عباس، سلام و سجود و درود یا مولا حسین علیہ السلام، صداقت عباس، خاضر، آمین۔ سید سبحان، یا مولا اپنے بھائی مولا غازی عباس کا واسطہ۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے، کربلا کی طرف رخ کر کے مولا کو سلام پیش کیجیے۔ ہلو، کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام پیش کیجیے۔ السلام علیکم یا رحمۃ اللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سید نساء، السلام علیکم یا مولا ابو الفضل عباس یا ابن امیر المومنین، لعن اللہ امتا خذلت، لعن اللہ امتا ظلمت، لعن اللہ امتا سمعت بذلک فرضت بہ، السلام علیکم علی الحسین وعلی ابن الحسین واولاد الحسین واصحاب الحسین، میرے مولا، میرے سید، میرے سردار، اے خدائے مولا حسین، اس سال مجھے میرے مولا کے پاس آنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا، میرا سلام قبول کریے، اس حقیر کا، اس غریب کا سلام قبول کریے میرے مولا، میرے مولا اس فقیر کا سلام قبول کریے، سدا سلامت رہے، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہے، اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہے، خداوند متعال یہ توسل آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رکھے، توسل کی گھڑیاں، مولا سے ملاقات، اہل بیت علیہ السلام کی عطا، نسبت اہل بیت علیہ السلام بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑا رتبہ ہے، بہت بڑا درجہ ہے۔ یا مولا اپنے بھائی مولا غازی عباس لمدار علیہ السلام جی سے میری فرمائش فرمائیں، وہ میری بھی نیم اپنے ظاہروں میں شامل کر دیں میرے مولا علیہ السلام جی، فاطمہ بطول، الہی آمین۔ فاطمہ بطول، فاطمہ بطول، الہی آمین۔ زوبا زیدی، الہی آمین۔ شبیر حسین، سلام یا حسین، فاطمہ بطول، فاطمہ بطول،
مولا ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف کر دے. مولا میرے والد کی مغفرت فرما دے. شبیر حسین سلام یا عباس الہی آمین. زہرا علی میری دعا کرو سدا سلامت رہے. مولا ہمیں کربلا بلائے توبہ دے دی. لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا حسین، لبیک یا زینب، لبیک یا ابوالفضل العباس، لبیک یا مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. شبیر حسین الہی آمین. سیدہ معصومہ ارتضا مولا ایک بار دوبارہ اپنے در کا ظاہر بنا دے. آمین. اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الفروض. دوستان جو کالز کرتے ہیں ان سب سے عرض یہی ہے کہ وہ مولا کی بارگاہ میں ذکر کے لیے اور مولا سے توسل کے لیے ٹائم نوٹ کر لیں. عراقی ٹائم کے مطابق رات 9 سے 9:45، پاکستانی ٹائم کے مطابق رات 11 سے 11:45، انڈین ٹائم کے مطابق رات 11:30 سے 12:15 کے دوران، اور بنگلہ دیش کے ٹائم کے مطابق رات 12 سے 12:45 کے دوران. توبہ دے دی الہی آمین. سید سبحان الہی آمین. توبہ دے دی شیلا علی، اور آپ کی مشکلات حل فرمائیں. شبیر حسین التماس دعا. توسلات 9 ذی الحج آ رہی ہے. اس سے پہلے 7 ذی الحج کو جناب حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ ہے، یوم عزا ہے. 9 ذی الحج کو یوم عرفہ بھی ہے. امام حسین علیہ السلام نے کعبہ کو الوداع کہتے ہوئے جس دعا کو پڑھا اسے دعائے عرفہ کہا جاتا ہے. وہ دعائے عرفہ بھی آپ پڑھیں گے، اور جناب مسلم بن عقیل علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ بھی 9 کو ہی ہے. اطمینان قلبی، روح کا سکون انسان تلاش کرتا ہے، کبھی دنیا میں کبھی دین میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کرم مولا کا احسان. کربلا محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے. کربلا کی طرف رخ کر کے مختصراً سلام پیش کیجیے. بسم اللہ ضرور. یہ تو بہت خوش بختی ہے کہ آج آپ سے میرا رابطہ ہو گیا ہے. بسم اللہ. میں اس ٹائم مجلس ہی سن رہی تھی کہ جان آزاداری 10 ہار کی مجالس ہیں، تو وہی سن رہی تھی. انتظار تھا کہ شاید آج نصیب ہو جائے زیارت امام حسین اسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکہ یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفناک علیکہ منی. السلام علیہ ابدا ما باقت اللیل والنہار ولا جعل آخر العہد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن حسین وعلی علی الحسین واصحاب الحسین. السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. السلام علیکہ یا ابن امیر المومنین الاسلام. السلام علیکم یا نبی فاطمہ الزہرا. السلام علیہ السلام. السلام علیکم یا سارا لغتنا سارے ولیت المطور. السلام علیکم وعلی التی حلق بفناک علیکم من جمیع. السلام علیہ
ابدا ما بات بیت सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें. खुदावंद मुताल आपके तवस्सुल को कबूल फरमाए. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. सलाम या हुसैन, लब्बैक या हुसैन. अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ बयान किया. ईमान के लिए बेहतरीन वजीर इल्म है. सलमान अबू ज़र से ज्यादा मार्फत रखते थे, इसलिए दर्जे 10वें दर्जे पर थे. हुजूर ने फरमाया, इल्म बगैर इल्म के फायदा नहीं पहुंचाएगा और इल्म के लिए मेहरबानी और बेहतरीन मददगार जरूरी है. इल्म और सबा इमाम मोहम्मद बाकर में यकजा थे. एक ईसाई इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम के पास आया और आपका नाम बिगाड़ कर नाउज़ुबिल्लाह कहने लगा बकर. आपने कहा मैं बाकर हूँ. मजीद गुस्ताखी करने लगा कि आप खाना बनाने वाली के बेटे हैं. तो कहा ये तो पेशा है, उसके हलाल कमाने में कोई बुराई. उसके बाद कहा कि आप एक सियाह फाम खातून के बेटे हैं. इसके बाद वो आपकी मजीद तौहीन करने लगा, मगर उन्होंने कहा कि अगर तू सच कह रहा है तो अल्लाह तेरी वालिदा की मग़फ़िरत फरमाए. वो नसरानी था और मुसलमान हो गया मौला का अखलाक देकर. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद. हुजूर ने जाबिर के जरिए इमाम मोहम्मद बाकर को सलाम कहलवाया. अल्लाह ने जाबिर को लंबी जिंदगी दी. इमाम मोहम्मद बाकर के बारे में इमाम हुसैन सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें. आपकी आवाज़ कट गई. बहरहाल आपने मोहब्बत अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ तवस्सुल किया. मौला आपके इस तवस्सुल को अपनी जनाब में मकबूल फरमाए. सदा आबाद रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें. खुदावंद मुताल ये ज़िक्र, ये मार्फत अहले बैत अलैहिस्सलाम आप पर जारी और सारी रखे. तूबा ज़ैदी इलाही अमीन. फातिमा बतूल इलाही आमीन. सैयद सुभान इलाही आमीन. तूबा ज़ैदी, शैला अली, फातिमा बतूल इल्तिमास दुआ, शबीर हुसैन गिरी की मोजीज़ इल्तिमास दुआ भाई. तूबा ज़ैदी इलाही आमीन. शैला अली, सलाम व सुजूद. दी जज़ाकल्लाह, सलामत रहें. आमीन. अल्लाह आपको इस नौकरी का अजर अज़ीम अता करे. आमीन. आप भी सदा सलामत रहें. समर ज़ैदी, सलाम या मौला गाजी अब्बास लमदार अलैहिस्सलाम. सैयद सुभान, आमीन. शैला अली, इल्तिमास दुआ सेहत व सलामती मोमिनीन. वजीहा बतूल, मोमिना ज़हरा, सलाम या हुसैन अलैहिस्सलाम. तो ज़वार, शहजाद अहमद कुरैशी, शेहवानी, शबीर हुसैन, सैयद सुभान इलाही आमीन. वजीहा बतूल, मोमिना ज़हरा. सुभान. अस्सलामु अलैकुम. अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम सलाम. करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है. मौला को झुककर सलाम पेश कीजिए. हेलो. करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है. मौला को सलाम पेश कीजिए. हेलो.
वालेकुम अस्सलाम असद अली, मेरा भी सलाम। तफज़ुल हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबल फज़ल। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की तरफ रुख करके सलाम पेश करें। अस्सलाम वालेकुम या मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम मुश्किल कुशा मौला अली शेर खुदा अलैहि सलाम। अस्सलाम मौला कामिल इमाम हसन अलैहि सलाम, मौला का सकी इमाम हसन अलैहि सलाम। अस्सलाम अब्दुल्लाह हुसैन अली इब्न हुसैन सलाम औलाद हुसैन अलैहि सलाम। अस्सलाम वालेकुम साहब हुसैन मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलाम। अस्सलाम वालेकुम बाबुल हवाइज मौला अब्बास मौला मुज़फ़्फ़र अलैहि सलाम। अस्सलाम वालेकुम मौला इमाम जाफ़र इमाम सक़ात मौला रज़ा अलैहि सलाम, मौला इमाम तकी मौला इमाम अली नक़ी मौला का इमाम ज़मान मौला इमाम मेहदी आखिर ज़मान वाहिदुल फ़याज़। या अल्लाह तू गफूर रहीम है, तू मालिक है, तू खालिक है। मौला का सभी मौला अब्बास मुश्किल को शामिल तकलीफ से दूर फरमा। जो मोमिन मौला जवारी कर रहे, जो जवारी भेजा है उसकी जवारी कबूल फरमा, जवारी नसीब फरमा। या अल्लाह में बहुत बेहद तकलीफ मौला का सकी सदके मौला अब्बास मुश्किल कोशा मौला से बाबुल हवाज मौला से का वास्ता है। मेरी जोली आबाद, मुझे बेटे की औलाद अता फरमा। इलाही आमीन। खुदावंद मुताला की दुआ कबूल फरमा। तू मालिक है, तू खालिक है। सदा सलामत हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। ये वाबस्तगी आपकी हमेशा जारी और सारी रहे। खुदावंद मुताल आप पर रहमत मार्फत अहले बैत अलैहिस्सलाम जारी और सारी रखे। तफज़ुल हुसैन, लब्बैक या हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम। मौला को सलाम पेश करें। हेलो, अस्सलामु अलैकुम। मौला को सलाम पेश करें। मौला मेरे को कब्र जाना है और मैं अगर मौला भी जाना है बस। मौला आपकी दुआ कबूल फरमाए और मौला आपको हमेशा अपनी मोहब्बत और मेरा दान देती हो जाए दान मेरा। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाए। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से सदा सलामत रहे। अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहे। खुदावंद मुताला आपकी मुश्किलात हल फरमाए। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहे। अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश कीजिए। हेलो, करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या हुसैन अलैहिस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सदा सलामत रहे। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। सदा अहले बैत अलैहिस्सलाम से आपकी वाबस्तगी जारी और सारी रहे। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश करें। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अम्मा रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेलो जी, सदा सलामत रहें। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम के अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद मुस्तफा, अस्सलाम वालेकुम अली, अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद मुस्तफा, अस्सलाम वालेकुम। लाखों लाखों दुरूद और सलाम मौला पे हमारा सजदा सलाम और खुसूसन भाई सलाम हमारी तरफ से मौला को और जितने भी मोमिन मोमिनात लाइव ज़ियारत कर रहे हैं या जो करेंगे और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ हैं उन सब के लिए दुआ, उन सबको जल्द से जल्द करबला आना नसीब हो। हम समेत, हमारे परिवार, हमारी माँ, हमारे बच्चों समेत, और मौला आप सबकी दुआएं, हाजतें, तमन्नाएं कबूल करें। सदा सलामत रहें। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। खुदावंद मुताला आपको हमेशा
अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रखे और ये तवस्सुल आपकी नस्लों में जारी और सारी रहे। तमर ज़ैदी या मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम मदद। रिजवान अली लखनऊ में इंडिया में बारिश हो रही है रहमत। वजीहा बतूल ने भी लिखा। रिजवान अली मौला तफज़ुल हुसैन इल्तिमास से दुआ। रिजवान अली शीबा फातिमा इल्तिमास से दुआ। सैयद सुभान ने भी लिखा। मोहम्मद तहजीब हुसैन इल्तिमास से दुआ। समझ दे दी आमीन। सैयद सुभान इलाही आमीन। फातिमा बतूल मौला मेरे शौहर की मुश्किलात को हल कर दे। समर ज़ैदी इलाही आमीन। तफज़ुल हुसैन इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला की बारगाह में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला से तवस्सुल फरमाइए। बिस्मिल्लाह। मौला मौला का सकीम नाम से तुझे वास्ता है आकाशान मौला अली को जवान का वास्ता है। मौला अब्बास मौला का सकीम नाम से तुझे वास्ता है। मौला अमीन इमाम हसन का वास्ता है। मौला इमाम ज़मान का दिल पर्दा ख़त्म कर या अल्लाह मुझे टेस्टी ये मैंने रोज़गार बता फरमा, मुझे टेस्टी में कामी बता फरमा। मौला अब्बास आका मौला इमाम ज़मान में तकलीफ से दूर फरमा। मुझे मौला आका से बीमार है जो बीमार थे दूर फरमा। जो बे औलाद है मौला का सारे बाग खाली जोली का बे औलाद से औलाद अता फरमा। मौला जो बेरोजगार है मौला हमारे आका ने तकलीफ से दूर फरमा। हमारे दरबार से मिले की तकलीफ से दूर जो बेरोजगार रोजगार अता फरमा। सगीरा कबीरा को नाम माफ फरमा। या अल्लाह तू गफूर रहीम है, तू मालिक है खालिक है। और मुझे रोजगार में तुझे पनाह गुरां तो और नींद का खराब रहते का पूरी मरखटाडी हजाब हर तरह का नेमत सदा सलामत रहे। अल्लाह ताला आपकी तमाम दुआएं कबूल फरमाए। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए और तब अहले बैत अलैहिस्सलाम से हमेशा वाबस्ता रहें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। हेलो अस्सलामु अलैकुम। यार आपकी लाइव चल रही थी तो करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह अस्सलाम वालेकुम या अबू रसूलुल्लाह अस्सलाम वालेकुम या सदा सलामत रहें। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो गया। जो दोस्तान जानते हैं प्रोग्राम के टाइम के दरमियान इंशाल्लाह नेक्स्ट वाबस्ता रहिएगा। आए मिलकर मौला के ज़हूर की दुआ करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज।